सवाल नंबर 1, माँ के पेट में बच्चे के अंदर कितने दिन में रूह डाल दी जाती है? आपके ऑप्शन है ये ए 1 महीने में, बी 2 महीने में, सी 4 महीने में, डी 6 महीने में। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, माँ के पेट में बच्चे के अंदर 4 महीने में रूह डाल दी जाती है। सवाल नंबर 2, हुजूर करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने किस शख्स को इस उम्मत का फिरौन कहा है? आपके ऑप्शन है ये ए अबू जहल, बी अबू लहब, सी नजासी, डी यजीद। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए, हुजूर करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अबू जहल को इस उम्मत का फिरौन कहा है। सवाल नंबर 3, हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा शादी के बाद कितने साल तक जिंदा रहीं? आपके ऑप्शन है ये ए 20 साल, बी 25 साल, सी 30 साल, डी 35 साल। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी, हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा शादी के बाद 25 साल तक जिंदा रही थी। सवाल नंबर 4, जन्नत में जन्नती लोगों के लिए सबसे बड़ी नेमत क्या होगी? आपके ऑप्शन है ये ए खूबसूरत हूर, बी बड़े महल, सी लजीज खाने, डी अल्लाह का दीदार। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, जन्नत में जन्नती लोगों के लिए सबसे बड़ी नेमत अल्लाह तबारक व तआला का दीदार होगा। सवाल नंबर 5, मजूसी लोग किस चीज की पूजा करते हैं? आपके ऑप्शन है ये ए आग की, बी पेड़ों की, सी पहाड़ों की, डी चांद की। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए, मजूसी लोग आग की पूजा करते हैं। सवाल नंबर 6, किस नबी के ज़माने में 30,000 लोग अल्लाह के खौफ से हलाक हो गए थे? आपके ऑप्शन है ये ए हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, बी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, सी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, डी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने में 30,000 लोग अल्लाह के खौफ से हलाक हो गए थे। सवाल नंबर 7, इंसान की रूह को जिस्म से कितने साल पहले पैदा किया गया था? आपके ऑप्शन है ये ए 1000, बी 2000, सी 5000, डी 7000। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी, इंसान की रूह को जिस्म से 2000 साल पहले पैदा किया गया था। सवाल नंबर 8, कौन सी जगह मुसलमान, ईसाई और यहूदियों के लिए बहुत अहम है? आपके ऑप्शन है ये ए खानाए काबा, बी मस्जिद नबवी, सी बैतुल मुकद्दस, डी तीनों नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, बैतुल मुकद्दस मुसलमान, ईसाई और यहूदियों के लिए बहुत अहम है। सवाल नंबर 9, क़यामत से कितने साल पहले औलाद पैदा होना बंद हो जाएगी? कुर्बे क़यामत हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद जब तमाम मुसलमानों की रूह कब्ज़ कर ली जाएगी, तब ऐसा ज़माना आएगा किसी के यहाँ औलाद पैदा नहीं होगी। सवाल नंबर 10, मिसवाक कौन से नबी की इजाद है? आपके ऑप्शन है ये ए हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, बी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, सी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, डी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी, मिसवाक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की इजाद है। सवाल नंबर 11, औरतों की वजह से किस कौम में फितना फैला था?
آپ کے آپشن ہیں یہ: اے قوم عاد، بی قوم سمود، سی قوم لوط، ڈی بنی اسرائیل۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، عورتوں کی وجہ سے قوم بنی اسرائیل میں فتنہ پھیلا تھا۔ سوال نمبر 12، کون سے نبی کو 100 سالوں تک ہنسی نہیں آئی تھی؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے حضرت داؤد علیہ السلام، بی حضرت ابراہیم علیہ السلام، سی حضرت آدم علیہ السلام، ڈی حضرت نوح علیہ السلام۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، حضرت آدم علیہ السلام کو جب جنت سے نکالا گیا تھا تو آپ کو 100 سالوں تک ہنسی نہیں آئی تھی، آپ 100 سالوں تک غمگین رہے تھے۔ سوال نمبر 13، آدم ثانی کس نبی کو کہا جاتا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے حضرت داؤد علیہ السلام، بی حضرت ابراہیم علیہ السلام، سی حضرت آدم علیہ السلام، ڈی حضرت نوح علیہ السلام۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، آدم ثانی حضرت نوح علیہ السلام کو کہا جاتا ہے۔ سوال نمبر 14، وہ پہاڑ کس ملک میں موجود ہے جس پہاڑ پر حضرت آدم علیہ السلام نے پہلا قدم رکھا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے فلسطین، بی ترکی، سی سعودی عرب، ڈی سری لنکا۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، جس پہاڑ پر حضرت آدم علیہ السلام نے پہلا قدم رکھا تھا وہ پہاڑ سری لنکا میں موجود ہے۔ سوال نمبر 15، عورت غیر مرد کے پاس کب اور کیوں جاتی ہے؟ آج کل حالت ایسی ہو گئی ہے کہ شادی شدہ خواتین بھی دوسرے مردوں کا ہاتھ پکڑنے لگی۔ میں نے غور کیا ایسا کیوں ہوتا ہے؟ ایسا اس لیے ہوتا ہے کہ جب شوہر اپنی بیوی کو وقت نہ دے، شوہر اپنی بیوی کو محبت نہ دے تو ایسی صورتحال پیدا ہوتی ہے۔ آج کل گھر میں گئے تو موبائل، باہر تھے تب تو یہ بلا میں تھی، گھر میں گئے تو بھی لگے ہوئے ہیں، بیوی کو ٹائم ہی نہیں دیتے۔ اور آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، بیوی شوہر کے لیے اس وفادار ہستی کا نام ہے کہ جس نے آپ کی خاطر، صرف آپ کی خاطر، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، اس میں آپ کوئی شک نہیں کر سکتے، شبہ نہیں کر سکتے، آپ کی خاطر اور صرف آپ کی خاطر اپنی بچپن کی سہیلیوں کو چھوڑا، اپنے باپ کا گھر چھوڑا۔ بڑی بات تو یہ ہے کہ اس نے اپنے ماں باپ کو تک چھوڑ دیا آپ کے لیے، اور آپ کتنے بے وفا نکلے کہ اس کو وقت دینے کے لیے آپ کے پاس ٹائم نہیں۔ آپ موبائل میں ڈوبے ہوئے، کیا قیامت کے دن اس کا حساب نہیں ہوگا؟ میدان محشر میں اس پہ پوچھ نہیں ہوگی؟ ارے تم تو گندی فلمیں دیکھ کر بیوی کو ٹائم نہیں دے رہے ہو، تم تو گیم کھیل کے بیوی کو ٹائم نہیں دے رہے ہو، تم تو دوستوں میں بیٹھ کر بیوی کو ٹائم نہیں دے رہے ہو۔ اللہ کے رسول نے تو اس صحابی کو منع کر دیا کہ جو نفل نماز رات پر مصلی پہ گزار کر کے پڑھتے تھے، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ رات بھر نفل نماز پڑھنے سے بہتر ہے کہ تو یہ رات کا وقت اپنی بیوی کے لیے دے، یہ تیرے لیے نوافل سے بہتر ہے۔ حضور نے روک دیا اس نفل پڑھنے والے کو، اور یہ کہہ کے روکا، کیا تم مجھ سے زیادہ اللہ سے ڈرتا ہے؟ سرکار نے یہ کہہ کے روک دیا، اور آج ہم موبائل، فلم، ٹی وی، یہ سب میں بالکل ڈوب چکے ہیں۔